बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में कुछ मुशाहिदात, तजुर्बात और तज़ियों के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, मुझे मेरे अहबाब जो मेरे मेहरबान हैं, जो कुछ मुझसे मोहब्बत करते हैं, कुछ दिनों से फ़ोन कर रहे थे कि दुबई के जो लोग इधर यानी छुट्टियों में आए थे या किसी और काम से ईद पर आए हैं, जैसे उनको दोबारा जाने की इजाज़त नहीं मिल रही। कल मुझे एक साहब का फ़ोन आया जिन्होंने वो बड़े उसमें गुस्से में दिखाई दे रहे थे। उन्होंने बताया कि जी दुबई जो एम्बेसी है वहाँ पर जब आप वीज़ा लेने जाएंगे तो वो आपका ना ये जो आपके जितने भी ट्विटर अकाउंट हैं या कोई सोशल मीडिया जितने भी अकाउंट हैं वो चेक करते हैं। अगर इसमें कहीं एक लफ्ज़ भी आपने तुर्की की हिमायत में लिख दिया है या आपने पाकिस्तान जिंदाबाद या पाक आर्मी की हिमायत को बात लिख दी है तो वो आपको वीज़ा इशू नहीं करते। इसराइल के ख़िलाफ़ अगर आपको पोस्ट लगाएंगे तो आपको कोई वीज़ा इशू नहीं करते। अच्छा, ये बात मुझे पहले भी कुछ लोगों ने इस हवाले से बताई थी। ये हर मुल्क का वीज़ा प्रिविलेज होता है, हर मुल्क की अपनी मर्ज़ी इशू करे या ना करे, हम इस पर क्या कह सकते हैं। लेकिन मैं बतौर ख़ास ये जो मुस्लिम उम्मा वाला था हमारा कॉन्सेप्ट, तो मेरे भी ज़हन में बातें आया करती हैं, अक्सर आपसे करता भी हूँ। बड़े दुख की बात है, आज मुझे ताज़ा तरीन जो ख़बर मिली है ये 8 नवंबर का हमारा जो है ना दी न्यूज़ उसकी ख़बर है। मैं उसका तर्जुमा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मुत्तहदा अरब अमारात ने इस्लामी क़वानीन में तब्दीलियों का ऐलान करते हुए गैर शादीशुदा जोड़े का साथ रहना समेत शराब ख़रीदना और पीना जायज़ करार दे दिया, जबकि गैरत के नाम पर कत्ल जैसे मामलात को काबिल सज़ा जराइम में शामिल कर लिया गया है। जर्मन नशरियाती अदारे DW के मुताबिक मुत्तहदा अरब अमारात में नए क़वानीन के मुताबिक 21 साल या इससे ज़ायद उम्र वाले अफराद के शराब पीने, बेचने या शराब साथ रखने पर अब कोई रुकावट नहीं। अमाराती हुकूमत ने इस्लामी क़वानीन में नरमियों का ऐलान हफ्ता 7 नवंबर को किया। इन इस्लाहात का ऐलान सरकारी न्यूज़ एजेंसी पर किया गया, जबकि इनकी तफसीलात हुकूमती हमायत याफ्ता द नेशनल नामी अखबार में 7 नवंबर बरोज़ हफ्ता शाया की गई। नए क़वानीन के मुताबिक नाज़रीन कलाम, ये बुनियादी तौर पे ना ये इसकी ख़बर की तफसील तो इतनी है और इसमें क्या इजाफ़ा हो सकता है आपको पता ही है। आजकल वो अपने उसके चक्कर में अपने अपने आप को मॉडर्न बनाने के चक्कर में या इसराइल अमेरिका को खुश करने के चक्कर में या उसकी गुस्से में तुर्की के क्या क्या कुछ कर रहे हैं। नए क़वानीन के ऐलान से केवल मुकामी अफराद को शराब पीने, ख़रीदने या ट्रांसपोर्ट करने के लिए ख़ुसूसी परमिट दरकार होता था, ताहम अब मुसलमान भी बग़ैर किसी परमिट के शराब अपने घरों पर रख भी सकेंगे और पी भी सकेंगे। अमारात ने हाल ही में अमेरिका की सालसी में इसराइल को बतौर एक रियासत तस्लीम किया है। इस पेशरफ्त के बाद तवक्को है कि मुत्तहदा अरब अमारात में यहूदी सरमायाकारी और सियाहों की आमद बढ़ेगी। अलावा इस अरब मुल्क में काम काज की वजह से दुनिया भर के लोग आबाद हैं जो ज़ाती सतह पर आज़ादी के मतमनी हैं। अमाराती हुक्काम अपने मुल्क को मगरबी ममालिक से ज़्यादा हम आहंग करने के लिए आहिस्ता आहिस्ता इस्लाहात और नरमियों का सिलसिला जारी रखे हुए हैं, तो ताज़ा अक़दामात भी इनकी एक कड़ी है। नाज़रीन कराम, आपको इस बात का पता है कि कुछ अर्सा पहले ही, ज़्यादा मेरा ख्याल 1.5 महीने की बात है, इसने शहज़ादा सलमान ने ये अरबों की एक किसी कॉन्फ्रेंस में एक मीटिंग में ऐलान किया था, तकरीर है उनकी बड़ी ज़बरदस्त। तो उन्होंने कहा था कि हम यूरोप से ज़्यादा तरक्की याफ्ता अपने आप को बनाएंगे और हम जनाब हमारा जो मुकाबला है ना वो ये बरतानिया और ये जर्मनी और जो यूरोपीय ममालिक उनसे है, तो हम अपने आप को इससे ज़्यादा तरक्की याफ्ता बनाएंगे, अपने क़वानीन में मज़ीद जो है ना ये ढील देंगे ताकि हम जो अगले आने वाले तकाज़े हैं ज़माने के इनको पूरे कर सकें, उन पर पूरे उतर सकें। इसके अलावा उन्होंने जो कुछ भी किया वहाँ सऊदी अरब में वो आपके सामने आया। तो मेरा ख्याल मक्का और मदीना दोनों जगह पे उन्होंने मॉडलिंग की भी इजाज़त दे दी है। सन मगर खुल गए हैं, जिनकी बातों का तसव्वुर नहीं किया जा सकता हो रही हैं। अच्छा, एक तो चीज़ होती है जो करते हैं इंसान, जो आप अपनी मर्ज़ी से कोई बुरा या अच्छा काम करते हैं, एक वो होता है जो आपको करना ही पड़ता है सिर्फ़ अपने इक़्तिदार को बरकरार रखने के लिए। मुझे हमारे अपने दुबई के दोस्तों से कुछ और तो नहीं कहना, क्योंकि उन्होंने पीछे 3-4 रोज़ पहले
فرانس کی حمایت کا بھی بڑے جذباتی انداز میں اس لیے اعلان کر دیا کہ وہ طیب اردگان کی دشمنی میں، کہ طیب اردگان نے جو کہ یہ کہا تھا تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں، تو وہ شرارت کر رہے ہیں، وہ سازش کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. تو اس لیے انہوں نے جو فرانس کا یہ صدر ہے اس کی حمایت کا اعلان کر دیا، فرانس کے وزیر اعظم کی، جس نے اس بیان کی حمایت کا اعلان کر دیا جو اس نے مسلمانوں کے خلاف دیا تھا. اور انہوں نے جو کچھ کہا وہ صحیح کہا ہے. جو کچھ بھی دنیا میں جہاں جرم یہ غلطی یہ ہو رہا ہے وہ سارا ترکی کرا رہا ہے. چلیے یہ تو اب صدیوں کا سلسلہ ہے، ہو رہا ہے. لیکن میں ایک بات صرف آپ کو کہتا ہوں، شہزادہ سلمان نے کیا کہ کچھ نہیں کیا، اور آپ نے جو بائیڈن کا بیان سن لیا نا، اس نے کہا کہ سب سے پہلے میں اس کو کرتا ہوں کھچائی، اور اس کو عدنان خاشقجی کے قتل کا مقدمہ چلاؤں گا اس پہ، اور ہم اس کو اسلحہ وسلح سب کچھ بند. یہ اتنی شدید ترین چمچہ گیری کے بعد ان کو یہ انعام ملا ہے. تو آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ لوگ آپ کو چھوڑ دیں گے؟ نو، جب تک آپ ان کے کام کے ہیں یہ آپ کو استعمال کریں گے، نہیں تو ٹیشو پیپر کی طرح اٹھا کے پھینک دیں گے. ناظرین کرام، انڈیا میں آپ کو پتہ جب سے RSS آئی ہے نا تو اس نے بڑے شدت کے ساتھ مسلمانوں کو مارنا شروع کر دیا ہے. مذہب بدلاؤ کی تحریک بڑی شدت سے شروع کی. انہوں نے دعویٰ کیا کہ 2021 تک اس ملک میں انڈیا میں آپ کو کوئی مسلمان یا کرسچین دکھائی نہیں دے گا. اچھا، آپ کو پتہ ہے وہاں غربت تو بہت زیادہ ہے. انہوں نے کئی غریب جو قبائل تھے نا ان کو ہندو بنایا، وہ اپنے مذہب کا ہندو بنایا. وہ ویسے بیچارے تھے، لا مذہب تھے، یا یہ تھے یہ دلت تھے، چھوٹی ذاتوں کے تھے، ان کو ہندو بنایا. مسلمان بھی اس کا شکار ہوئے. خصوصاً ادھر ہماچل پردیش میں کافی مسلمانوں نے ہندوازم قبول کر لیا کہ شاید ہمیں اس طرح ہمارا سروائیول ہو جائے، کیونکہ مسلمانوں کو ختم کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. اور ان کو اس بات کو یہ پتہ ہے کہ کوئی ملک ہماری حمایت کو نہیں آئے گا. روہنگیا مسلمانوں کا حال انہوں نے دیکھ لیا تھا. آپ کو حیرانی ہوگی ناظرین کرام، ان جتنے لوگوں کو انہوں نے کنورٹ کیا تھا نا پچھلے 3-4 سال میں، وہ اب جتھے جو ہیں نا دوبارہ اپنے مذہب میں واپس جا رہے ہیں، بلکہ زیادہ تر اسلام قبول کر رہے ہیں. مسلمانوں نے تو فوراً ہی یہ کچھ عرصہ بعد ہی یہ اس کو محسوس کر لیا تھا کہ ان کے ساتھ کیا دھوکہ ہوا ہے. آپ پوچھیں گے کیسے؟ جناب والا، اگر کوئی دلت ہندو بنتا ہے، اگر کوئی مسلمان جو بنتا ہے نا ہندو بنتا ہے، یا کوئی یہ چھوٹی جاتی کا بنتا ہے ہندو RSS والا، تو یہ اس کو اپنی سوسائٹی میں قبول نہیں کرتے. اس کا سوشل سٹیٹس وہی رکھتے ہیں. اس کو اپنے برتنوں میں نہیں کھانے کی اجازت دیتے، اپنے مندروں میں عبادت کی اجازت نہیں دیتے. ان کو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو تین نسلوں کے بعد جو یہ ان کا یہ بھرشٹ ہے نا، یہ بھرشٹ ہوں گے، اور پھر ان کا جو دھرم ہے نا یہ ہندو دھرم بنے گا. وہ ان پہ اعتبار نہیں کرتے. لوگوں نے تو مذہب بدل کے دیکھ لیا، یہ لوگ نہیں. یہ دیکھیے، یہ جو ہم جو زندگی میں اس طرح کے کام تھوڑے تھوڑے کمپرومائز کرتے ہیں، یہ کمپرومائز آپ کو کبھی فائدہ تو دیتے نہیں ہیں، کیونکہ وہ لوگ جانتے ہیں، وہ تو ان کے داؤ پیچ ہیں جو آپ استعمال کرتے ہیں، اور انہوں نے بڑے ٹھیک ٹھاک کر لیے. اب یہ ہمارے دبئی کے بھائیوں نے صرف اپنی اکانومی چلانے کے لیے ویسے تو پہلے بھی اللہ کے فضل سے وہاں یہی کچھ ہو رہا تھا، ایسے تو اب وہ کوئی نیا تو انہوں نے اس میں بات تو نہیں کی. چلیے اب انہوں نے قانونی طور پہ اس کو جائز قرار دے دیا. کیا جن کی امت ہونے کے دعوے دار ہیں، اور جس پہ اپنے آپ کو یہ بہت تکبر کرتے ہیں اپنے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل میں سے اپنے آپ کو بتاتے ہیں یہ کہ ہم عربی نسل ہیں، اور بڑا اپنے آپ کو اعلیٰ نسب کا بتاتے ہیں، کیا آپ کے ان کرتوتوں سے وہ خوش ہوں گے؟ میرے آقا و مولا خوش ہوں گے؟ کیا آپ اپنے ان کرتوتوں سے سروائیو کر پائیں گے؟ پاکستانی مسلمان جیسے بھی ہیں، اس بات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ آقائے نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں کوئی گستاخی برداشت کر سکے، کوئی تصور کر سکتے. جس سطح پر بھی ہے نا اس کا جواب دیتے ہیں.
آپ نے تو اس کو جائز قرار دے دیا. آپ نے تو کتنی کو باتیں ان کی وہ صرف طیب رجب اردگان کی دشمنی میں آپ نے بہت گھاٹے کا سودا کیا. وما علینا الا البلاغ المبین. ناظرین کرام، درخواست قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے. جتنی جگہ گھر میں میسر ہو وہاں پہ سبزیاں کاشت کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں، شیئر کریں اور سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں. آپ کا بہت شکریہ.